देसी स्टोरीज के नाजरीन और सामईन को मोहब्बतों भरा सलाम। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के निशान को दबा दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच जाए। मेरा नाम उस्मान है। मैं सियालकोट के एक नवाई गांव में रहता हूं। मेरा ताल्लुक़ एक मिडिल क्लास फैमिली से है। गांव के ज़्यादातर लोगों की तरह मेरे अब्बा भी खेती बाड़ी करते हैं। मेरी उम्र इस वक्त 17 साल है। मैं सियालकोट के मशहूर कॉलेज से FSC प्री मेडिकल में कर रहा हूं। मैं जिस सामत के लिहाज से ना तो ज़्यादा मोटा हूं और ना ही ज़्यादा पतला। मेरे घर वाले मुझे मानी कहकर बुलाते थे। मेरी 2 बहनें हैं। एक बहन आयशा जिसकी उम्र 19 साल है और एक बहन निमरा जिसकी उम्र 16 साल है। मेरी बड़ी बहन आयशा का रंग बहुत गोरा है। आयशा ने पिछले साल FA पास किया था और वो घर के कामों में अम्मी का हाथ बटाती है, जबकि निमरा अभी मैट्रिक में पढ़ रही है। सर्दियों के दिन थे। मैं सुबह सुबह कॉलेज जाता था। कॉलेज हमारे गांव से तकरीबन 30 किलोमीटर दूर था। हमारे गांव में कोई एकेडमी नहीं थी। एकेडमी पढ़ने के लिए भी मुझे शहर जाना पड़ता था। मैं सुबह 6-7 बजे घर से निकलता और शाम को 6-7 बजे घर वापस आता। हमारे घर के साथ 2 घर छोड़कर एक मकान था जिसमें बिल्लो बाजी रहती थीं। बिल्लो बाजी जिनकी उम्र 35 साल के करीब होगी। वो बहुत ही खूबसूरत खातून थीं। उनका रंग इतना गोरा था कि हाथ लगाने से मैली होती थीं। उनके बाल गोल्डन ब्राउन कलर के थे। उनकी आंखें शरबती रंग की थीं। उनके होंठ ऐसे थे जैसे किसी ने बड़ी फुर्सत से बैठकर बनाए हों। बिल्लो बाजी बहुत ही अच्छी शख्सियत की मालिक हैं। वो इस घर में तकरीबन 3 महीने पहले आई थीं। उनके शोहर पाकिस्तान पोस्ट में काम करते थे और उनका ट्रांसफ़र यहाँ हुआ था। उनके शोहर का नाम कमरान था और वो हमारे गांव के डाकखाने के हेड मास्टर थे। बिल्लो बाजी की शादी आज से तकरीबन 13 साल पहले हुई थी, लेकिन खुदा ने उनको अभी तक किसी औलाद से नहीं नवाजा था। उनके शोहर कामरान जब काम पर चले जाते तो वो घर में अकेली रहती। उनका नाम बिल्लो था, लेकिन हम सब मोहल्ले वाले प्यार से उन्हें बिल्लो बाजी कहते हैं। मैं भी उनको बिल्लो बाजी ही कहता था, लेकिन एक वाक़ये ने उनके बारे में मेरे ख्यालात बदल दिए। हफ्ते का दिन था। मुझे कॉलेज से छुट्टी थी। मैं नाश्ता करके छत पर चला गया धूप में बैठने के लिए। तकरीबन छत पर बैठे हुए अभी मुझे 15 से 20 मिनट हुए थे कि अम्मी ने आवाज़ दी, उस्मान बेटा नीचे आना, मुझे तेरे साथ काम है। मैं नीचे गया और कहा, जी अम्मी जी बताएं क्या काम है। अम्मी ने मुझे एक बर्तन दिया, उसमें कुछ सालन था और कहा, जाओ ये बिल्लो बाजी के घर बिल्लो बाजी को देकर आओ और उनसे कहना कि अम्मी ने आपके लिए भेजा है। मैंने कहा ठीक, और मैं बिल्लो बाजी के घर की तरफ चल दिया। बिल्लो बाजी के घर पहुंचकर मैंने उनकी बेल बजाई। थोड़ी देर बाद अंदर से आवाज़ आई कि कौन है। मैंने कहा, बिल्लो बाजी मैं उस्मान हूँ। बिल्लो बाजी ने कहा, दरवाज़ा खुला है, अंदर आ जाओ। मैं अक्सर उनके घर चला जाया करता था। मैं अंदर गया तो अंदर कोई नहीं था। बिल्लो बाजी की आवाज़ आई कि मैं वॉशरूम में हूँ, 2 मिनट तक आती हूँ। मैंने कहा, जी ठीक है, और मैं चारपाई पर बैठ गया। मैंने अंदर आते हुए बाहर का दरवाज़ा बंद कर दिया था। थोड़ी देर इंतज़ार करने के बाद बिल्लो बाजी वॉशरूम से निकली। मैंने जैसे ही उनको देखा मैं हैरान रह गया। वो हुस्न की पेकर लग रही थी। उनके गीले बालों से टपकता हुआ पानी शबनम के कतरों की तरह उन पर गिर रहा था। नहाने की वजह से उनके कपड़े काफ़ी गीले हो चुके थे और इस वजह से उनके अंदरूनी कपड़े भी दिखाई दे रहे थे। उन्होंने रेड कलर की पहनी हुई थी। वो बाहर आई और पूछने लगी, जी उस्मान कैसे आना हुआ। उनकी गुफ्तगू करने का अंदाज बहुत अच्छा था। वो इतने नरम लहजे से बात करती कि ऐसा लगता कि उनके मुंह से शहद टपक रहा हो। इसी वजह से सब मोहल्ले वाले उनकी इज्जत करते थे। मैंने कहा, बिल्लो बाजी अम्मी ने आपके लिए सालन भेजा है। वो मुस्कुराई और कहने लगी, तुम्हारी अम्मी भी तकल्लुफ़ करती हैं। मैंने कहा, सालन बहुत अच्छा बना था, इसलिए अम्मी ने आपको भेज दिया। वो कहने लगी, ठीक है तुम रुको, मैं बर्तन खाली करके तुम्हें देती हूँ। जैसे ही वो किचन में जाने के लिए मुड़ी तो पीछे से उनकी हर चीज़ वाज़िया दिखाई दे रही थी। मेरे दिल में घंटियाँ बजने लगी। बर्तन खाली करके जब वो आईं, उन्होंने बर्तन मुझे दिया और मुझसे पूछने लगी, उस्मान आजकल क्या करते हो। मैंने कहा, बिल्लो बाजी कुछ नहीं,
صبح کالج جاتا ہوں اور اس کے بعد اکیڈمی پڑھنے، شام کو 6-7 بجے گھر آتا ہوں۔ وہ کہنے لگیں کالج میں کیا کرتے ہو؟ میں نے کہا بلو باجی FSC پری میڈیکل کر رہا ہوں۔ وہ مسکرائیں اور کہنے لگیں تم ڈاکٹر بننا چاہتے ہو؟ میں نے کہا کوشش تو یہی ہے، آگے جو خدا کی مرضی۔ وہ کہنے لگی میں نے BSc زولوجی میں کی ہے، اگر تم چاہو تو میں تمہاری مدد کر سکتی ہوں۔ میرے دل میں لڈو پھوٹنے لگے۔ میں تو پہلے ہی بلو باجی کے قریب جانے کا کوئی نہ کوئی بہانہ ڈھونڈ رہا تھا۔ بلو باجی نے کہا اگر تم چاہو تو میں تمہیں پڑھا سکتی ہوں، پھر تمہیں اکیڈمی کی ضرورت بھی نہیں ہوگی۔ میں نے کہا بلو باجی ٹھیک ہے، میں گھر والوں سے پوچھ کر آپ کو بتاؤں گا۔ میں یہ کہہ کر گھر واپس آ گیا۔ گھر آ کر میں نے امی سے بات کی کہ بلو باجی نے BSc زولوجی میں کی ہے اور وہ کہہ رہی تھیں اگر تم چاہو تو میں تمہیں پڑھا سکتی ہوں۔ میں نے کہا کہ میں امی سے پوچھ کر بتاؤں گا۔ امی نے کہا ٹھیک ہے، تم یہ مہینہ اپنا اکیڈمی پڑھ لو کیونکہ میں اس کی فیس دے چکی ہوں۔ اگلے مہینے سے بلو باجی کے پاس چلے جانا۔ میں بہت خوش ہوا اور دوڑتا ہوا واپس چھت پر چلا گیا۔ میری آنکھوں کے سامنے بار بار بلو باجی کا چہرہ اور ان کا جسم آ رہا تھا۔ اب میں ان کو سیٹ کرنے کا سوچنے لگا اور میں نے سوچوں میں ان کو سیٹ بھی کر لیا تھا۔ وقت ایسے ہی گزرتا رہا اور میں مہینہ ختم ہونے کا انتظار کر رہا تھا۔ ابھی مہینہ ختم ہونے میں 1 ہفتہ باقی تھا کہ میں شام کے وقت شہر سے واپس اپنے گاؤں آ رہا تھا کہ مجھے سڑک پر دور ایک موٹر سائیکل، ایک مرد اور ایک عورت چلتی دکھائی دی۔ میں ان کے پاس سے گزر گیا، لیکن تھوڑی دور ہی گیا تھا کہ پیچھے سے آوازیں آنے لگیں رکو رکو۔ میں نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو بلو باجی اور ان کے شوہر کامران تھے۔ میں نے جلدی سے اپنی بائک روکی اور پیچھے مڑ کر ان کی طرف چل دیا۔ میں ان کے پاس پہنچ کر ان سے پوچھنے لگا کہ آپ اتنی رات کو اس اکیلی سڑک پر کیا کر رہے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ ہم شہر سے واپس آ رہے تھے، ہماری بائک خراب ہو گئی ہے۔ میں نے بلو باجی کی طرف دیکھا، وہ آج بھی ہمیشہ کی طرح بہت خوبصورت لگ رہی تھیں۔ میں نے ان کی طرف دیکھ کر ہلکا سا مسکرایا۔ میں اپنی بائک سے نیچے اترا اور کہا رکیں، میں آپ کی بائک کو دیکھتا ہوں۔ وہ دونوں بہت پریشان لگ رہے تھے۔ جیسے جیسے رات ہو رہی تھی ٹھنڈ مزید بڑھ رہی تھی۔ میں نے بائک کو تھوڑا سا ٹھیک کیا اور انکل کو کہا کہ کک مار کے دیکھیں کہ سٹارٹ ہوتی ہے کہ نہیں۔ انکل نے کک ماری تو بائک سٹارٹ ہو گئی۔ وہ دونوں خوش ہو گئے۔ وہ دونوں بائک پر بیٹھے اور چل دیے، لیکن تھوڑا سا آگے گئے تو بائک پھر بند ہو گئی۔ میں نے اپنی بائک سٹارٹ کی اور ان کے پاس چلا گیا۔ انکل کہنے لگے کہ ہفتہ پہلے کام کروایا ہے لیکن پھر بھی بار بار بند ہو رہی ہے۔ کامران انکل نے کہا کہ بیٹا ایسا کرو، اپنی بائک پر بلو باجی کو بٹھا کر گھر لے جاؤ۔ میں نے بلو باجی کی طرف دیکھا، ان کو بائک خراب ہونے کی وجہ سے غصہ آ رہا تھا۔ میں نے کہا بلو باجی آ جائیں، میں آپ کو گھر چھوڑ دیتا ہوں، کامران انکل اپنی بائک ٹھیک کروا کر واپس آ جائیں گے۔ بلو باجی نے کہا ٹھیک ہے، میں عثمان کے ساتھ چلی جاتی ہوں، لیکن آپ بائک ٹھیک کروا کر جلدی آنا۔ بلو باجی میرے ساتھ بائک پر بیٹھی اور کہا چل عثمان۔ میں نے بائک اسٹارٹ کی اور چل دیا۔ تھوڑا آگے گیا تو بلو باجی کہنے لگیں عثمان بائک روکو جلدی۔ میں نے کہا بلو باجی کیا ہوا ہے؟ وہ کہنے لگی بائک تو روکو۔ میں نے بائک روکی تو وہ کہنے لگی مجھے چھوٹا واش روم آیا ہے، میں کب سے کنٹرول کر رہی تھی لیکن اب میری بس ہو گئی ہے۔ وہ کہنے لگی رکو، میں ادھر اندھیرے میں کر کے آتی ہوں۔ ابھی ان کو گئے صرف 2 منٹ ہوئے تھے کہ ان کی زوردار چیخ کی آواز مجھے سنائی دی۔ میں جلدی سے بائک سے نیچے اترا اور موبائل کی لائٹ آن کر کے ان کی طرف گیا۔ میں ان کے پاس پہنچا تو پوچھا بلو باجی کیا ہوا ہے؟ وہ کہنے لگی مجھے سانپ نے ڈس لیا ہے۔ یہ سنتے ہی میرے طوطے اڑ گئے۔ وہ کہنے لگیں میری قمیض اٹھا کر دیکھو۔ جیسے ہی میں نے ان کی قمیض اوپر کی تو محترم ناظرین اور سامعین، اس کہانی کا بقیہ حصہ اگلی آنے والی ویڈیوز میں پیش کیا جائے گا۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔